रहीम फजूल समझकर बुझा दिया जिन चरागों को, फजूल समझकर बुझा दिया जिन चरागों को, वही चराग जलाओ तो रोशनी होगी। हजरात, मैं बहुत ही शुक्रिया के साथ आप हजरात को मुबारकबादी पेश करता हूँ और खुसूसन सिकरी साहब ने जिस तरह मुतवज्जे किया है, यकीनन वो मेरे दिल की तर्जमानी उन्होंने की है कि हमें इस मौके पर क्या करना चाहिए। आज 15 अगस्त यौम आज़ादी हमें और आपको अच्छी तरह से मालूम है कि आज के दिन हमारे पूरे मुल्क के अंदर शहर शहर, गांव गांव, देहात देहात, हर बाजार में और हर बस्ती में आज आज़ादी का जश्न मनाया जा रहा है। ये जो जश्न मनाया जा रहा है, ये जो खुशी मिली है, इसके लिए इतना कहना काफी होगा। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदा और पैदा। ये जो आजादी मिली, अव्वलन तो आजादी है क्या चीज, ये अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है, इसको हम लोग नहीं जानते हैं। अगर आजादी ना होती बल्कि गुलामी की जंजीरें हमने देखी होती तो फिर हमें आज के दिन की अजमत और अहमियत का पता चलता। और हमें मालूम होना चाहिए कि इस मौके पर जो तकरीबें होती हैं, प्रोग्राम किया जाता है, इसका हमारा मकसद ये है ताकि उन बुजुर्गों ने जिन्होंने अपनी जान की कुर्बानियां देकर एक दिन नहीं, 2 दिन नहीं, बल्कि सैकड़ों सालों तक उन्होंने लड़ाई और जुहद मुसलसल के साथ अपनी जानों की कुर्बानी दे करके, अपने बीवियों को बेवा करके और अपने बच्चों को यतीम बना करके हमारे मुल्क के दुश्मन ताकतों के साथ लड़ाई लड़ करके मुल्क को आजाद किया था। आज जहां फिरका परस्त ताकतें हमारी इस तारीख को बदलने की कोशिशें कर रही हैं, लेकिन हमें और आपको यह मालूम होना चाहिए कि तारीख बदलने और मिटने के लिए तारीख नहीं बनती है, तारीख बनती है दुनिया के अंदर जिंदा रहने के लिए। लेकिन आज दुश्मन ताकतें अपनी नापाक साजिशों के जरिए से हमारे मुस्लिम उलमा और मुस्लिम कौम की कुर्बानियों की तारीख को बदलने की नापाक कोशिशें कर रहे हैं। ये तारीख बदलेगी नहीं, तारीख मिटेगी नहीं, बल्कि तारीख को मिटाने वाले हमेशा मिटे हैं और तारीख जिंदा होती है, तारीख बाकी रहती है और हमारी तारीख इंशाअल्लाह बाकी रहेगी। मैं मुख्तसरन आपको कहता हूँ, हमारे ज़हनों के अंदर ये होता है कि हमारे मुल्क की आज़ादी की लड़ाई 1857 से शुरू होती है। नहीं मेरे बुजुर्गों, आपने बारहा सुना है, टीपू सुल्तान का नाम आपने बारहा सुना है, नवाब सिराजुद्दौला जो हमारे इस बंगाल से ताल्लुक रखने वाले हैं, आपने उनका नाम सुना होगा। ये वो हजरत है जो 1857 से पहले इन्होंने जंग आजादी शुरू की। चूंकि टाइम कम है, सिर्फ 3-4 मिनट के अंदर मुझे अपनी बात पूरी करनी है, इसीलिए अपनी बात को मुख्तसर करते हुए आप अपने ज़हनों के अंदर बात रखिए कि अंग्रेज ने इस मुल्क के अंदर 1498 के अंदर अपना कदम रखा था। 1458 के अंदर उन्होंने कदम रखा। उस वक्त मुसलमानों की हुकूमत थी, मुसलमान बादशाह हुआ करते थे, उन्हें ताकत बनाने के लिए जगह नहीं मिल रही थी। उन्होंने तिजारत की गरज से अपना यहाँ पर कदम रखा और 1401 में जाकर इनको थोड़ी सी जो मदद मिली, थोड़ी सी कुव्वत मिली, इन्होंने इस मुल्क के अंदर अपनी एक कंपनी बना ली जिसको ईस्ट इंडिया कंपनी कहा जाता है। मेरे बुजुर्गों, 1601 के अंदर इनकी कंपनी कायम होती है और 1707 के अंदर हमारे मुल्क की आजादी, 1947 जंग का आगाज हम लोग समझते 1857, लेकिन 1707 के अंदर जब औरंगजेब अलैहिर्रहमा की वफात हो जाती है, अब इस अंग्रेज को ताकत मिलती है, कुव्वत मिलती है और अंग्रेज ने अपनी नापाक को फैलाना शुरू कर दिया है। उस वक्त सबसे पहले जिसने अंग्रेज के खिलाफ अलम बग़ावत शुरू किया वो कोई और नहीं था, किसी और जगह का रहने वाला था। हमें फख्र है, वो फख्र बंगाल नवाब सिराजुद्दौला था, जिन्होंने इस मुल्क की आजादी के लिए सबसे पहले 1757 के अंदर जाम शहादत नोश किया, 1757 के अंदर। उसके बाद मेरे बुजुर्गों, आपने दूसरा नाम टीपू सुल्तान का सुना होगा। ये कौन थे? शेर मैसूर थे। इन्होंने 1798 के अंदर अंग्रेज से लड़ाई करते हुए और मुल्क को गुलामी की आजादी से, गुलामी की आजादी दिलाने के लिए जाम शहादत नोश किया। उसके बाद
جب ان کا انتقال ہو جاتا ہے اور اس کے بعد ان کو طاقت مل جاتی ہے، انہوں نے ایک اعلان کر لیا، اور اس وقت کے جو بادشاہ شاہ عالم تھے ان سے معاہدہ کرا کر کے اس انگریز حکومت نے ایک اعلان جاری کر دیا کہ خلق خدا کی، ملک حکم بادشاہ کا، اور اس کے اندر فرمان اور قانون چلے گا تو ایسٹ انڈیا کمپنی کا۔ اس وقت سب سے پہلے انگریز کے خلاف جنہوں نے جہاد کا علم شروع کیا، بلند کیا، وہ کوئی اور نہیں تھے، ہمارے آبا و اجداد، ہمارے بزرگ، ہمارے عالم، ہمارے پیر حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے صاحبزادے حضرت مولانا شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ، شاہ عبد العزیز رحمت اللہ علیہ۔ شاہ عبد العزیز رحمت اللہ علیہ نے ان انگریز کے خلاف جہاد کا فتویٰ دیا، اور جہاد کے فتوے کے نتیجے میں ایسی میرے بزرگوں، مسلمانوں کو اور علماء کو ایسی پریشانیوں کے اندر مبتلا کیا گیا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ دہلی کے اندر 50,000 علماء کو پھانسی کے پھندے پر چڑھا دیا گیا۔ ہمارے بزرگوں نے پھانسی کے پھندوں کو چوم تو لیا، لیکن یہ کہا کہ ہمیں غلامی کی زنجیر میں رہنا پسند نہیں، کیونکہ اسلام کی تعلیم کے اندر آزادی ہے، اسلام آزادی سکھاتا ہے، اسلام کی فطرت کے اندر غلامی نہیں ہے۔ اسلام یہ بتاتا ہے کہ اگر غلامی ہوگی صرف ایک اللہ کی ہوگی، دین اسلام کی ہوگی، دین اسلام کے علاوہ کسی اور حکومت کی یا بادشاہ کی غلامی نہیں ہوگی۔ یہی وجہ ہے میرے بزرگوں، اسلام کی تعلیمات کے اندر آپ نے سنا ہوگا، بارہا کسی غلام کو آزاد کرنے کی فضیلت آپ نے سنی ہوگی۔ اسلام کے اندر آتا ہے کہ ایک انسان ہے جنہوں نے گناہ کر لیا ہے، گناہوں کا کفارہ ان کے لیے غلام کو آزاد کرنا ہوتا ہے۔ میں بات کو لمبا نہ کر کے، اپنی بات زیادہ آگے نہ بڑھاتے ہوئے، کیونکہ ابھی دوسرا پروگرام بھی شروع ہونے والا ہے۔ خیر، یہ 1857 کی جنگ آزادی سے پہلے کی تاریخ ہے۔ پھر 1857 کی جنگ آزادی، یہ بھی ہمارے علماء کرام، اگر ہمارے علماء کرام کی قربانیاں نہ ہوتی، شیخ الہند رحمت اللہ علیہ جو دارالعلوم دیوبند کے سب سے پہلے طالب علم تھے، اگر ان کی قربانیاں نہ ہوتی اور ہمارے ان دارالعلوم دیوبند کے اکابر اور مجاہدین آزادی کی قربانیاں نہ ہوتی، آپ دیکھیے اب تک 1857 کی جنگ آزادی سے پہلے میں نے کہا کہ 1757 سے لے کر 1857 تک اس ملک کی آزادی کے لیے لڑنے والے صرف اور صرف علماء کرام ہیں، صرف مسلمان ہیں، دوسری قوم اس تاریخ کے اندر نہیں ملتی۔ آج اس تاریخ کو بھلانے کے لیے، مٹانے کے لیے ناپاک سازشیں ہو رہی ہیں، اسکولوں کے نصاب کے اندر تبدیلیاں ہو رہی ہیں، اسکولوں کے بچوں کو اگر بتایا جاتا ہے، ان کو بتایا یہ جاتا ہے کہ جنگ آزادی کی تاریخ 1857 سے شروع ہوتی ہے۔ میرے بزرگوں ایسا نہیں، اب کیسے اس کو بدلا جائے؟ یہ کیا آج کے دن تاریخ بتانے کے بجائے آج اسکولوں کے اندر، کالجوں کے اندر، اور افسوس کے ساتھ اسلامی کالجوں کے اندر، اسلامی اسکولوں کے اندر بھی یہ ہونے لگا ہے، بچوں کو ناٹک دے دیا جاتا ہے، ان کو کھیل دے دیا جاتا ہے، بچے ناٹک اور کھیل کے اندر پھر مبتلا ہو جاتے ہیں اور اپنے بزرگوں کی قربانی کو بھلا جاتے ہیں۔ یہ ایک سازش ہے، ہمیں سوچنا ہوگا کہ اگر ہم نے نہیں سوچا اور اپنے بزرگوں کی قربانی کو ہم نے یاد نہیں کیا، جو اب پھر ملک غلامی کی طرف بھاگ رہا ہے، اس کو آزادی دلانے کے لیے ہمیں اپنے بزرگوں کی قربانیوں کو یاد کرنا ہوگا اور ان کی تاریخ کو دہرانے کے لیے اعلان کرنا ہوگا۔ آخر میں ایک شعر کے ساتھ میں کہوں گا، خوب بہتی ہے امن کی گنگا بہنے دو، خوب بہتی ہے امن کی گنگا بہنے دو، میرے دیش میں مت پھیلاؤ دنگا رہنے دو، میرے دیش میں مت پھیلاؤ دنگا رہنے دو، لال ہرے رنگ میں ہم کو نہ بانٹو رہنے دو، لال ہرے رنگ میں ہم کو نہ بانٹو رہنے دو، میرے مدرسے مسجد اور میرے گھر میں ترنگا رہنے دو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔